बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त पंजाब की वज़ारत आला के ऊपर घुमसान का रन मचा हुआ है। पाकिस्तान की सियासत का अगर कहीं पर दारोमदार है तो वो पंजाब की वज़ारत आला के ऊपर है। अगर वज़ारत आला मुस्लिम लीग नून के पास आ जाती है तो मुस्लिम लीग नून जो है वो डिसाइड करेगी कि इलेक्शन कब कराने हैं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास आ जाती है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस चीज़ का फैसला करेगी कि इलेक्शन कब कराने हैं। तमाम घुमसान के रन में वही तमाम चीज़ें हो रही हैं जो इल्ज़ामात इमरान खान साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर लगाते थे, आसिफ अली जरदारी साहब पर लगाते थे कि वो लोगों को ख़रीद रहे हैं, लोगों को हॉर्स ट्रेडिंग पर या लोटा बनने पर या पार्टी के साथ बेवफाई पर जो है वो उनको बददियानती पर कि जो मैंडेट उनको मिला उस मैंडेट पर बददियानती पर उकसा रहे हैं। वो तमाम चीज़ें अब मुस्लिम लीग नून के जो अरकान हैं उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से की जा रही हैं। उन लोगों को अट्रैक्ट किया जा रहा है, उन लोगों को खींचा जा रहा है, उन लोगों को ओहदों की पेशकश की जा रही हैं और मुख्तलिफ तरीक़ों से उनको भी पैसों की ऑफर्स की जा रही हैं। इसी तरह से दूसरी तरफ से भी बहुत सी चीज़ें इस तमाम तनाजुर में इस अमर का तो बखूबी जानते हैं कि मुस्लिम लीग नून को गारंटी दी थी आसिफ अली जरदारी साहब ने। आसिफ अली जरदारी साहब ने ही मनाया था कि आप गवर्नमेंट में आ जाएं, उसके बाद मामला मैं खुद देख लूँगा, कुछ भी नहीं होगा, सारे मामला स्मूथली चलते रहेंगे और हम पूरा जो है टर्नओवर करेंगे। तो आसिफ अली जरदारी साहब ने चूँकि कमिटमेंट की था, वो उस कमिटमेंट को पूरा करने के लिए हर हद तक जा सकते हैं और जा रहे हैं। और उन्होंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि पंजाब के अंदर जो है 15 नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस तरह से निकाल लेगी और ये सूरत जो पैटर्न बना है इस वक्त, ये पैटर्न बन के सामने आएगा। अब उसके बाद डेफिनेटली कि जो अगर जिम्मेदारी इखलाकी तौर पर भी और सियासी तौर पर भी बनती है तो आसिफ अली जरदारी साहब की बनती है और वो उस जिम्मेदारी को निभा रहे हैं। वो कैसे निभा रहे हैं? एक तो वो लोगों से रब्ते कर रहे हैं। इस वक्त एक ही जो एक तरीका है और एक ही हल है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है वो इनके साथ आकर मिल लें या इनकी बात मान लें, यू टर्न ले लें, जो शुजात साहब यू टर्न। इसके लिए आसिफ अली जरदारी साहब ने जो है वो रात को कल तकरीबन 8-10 घंटे गुजारे चौधरी शुजात साहब के पास। पहले तो वो पहले 2-3 मुलाकातें हुई, 2 मुलाकातें उनकी अलग-अलग दिन की रोशनी में हुई। उसमें वो आए और उनसे मुलाकात की जो शुजात साहब से, और उसमें अपने जो भी मुतालबात थे या जो भी उनकी जो पेशकश थे, ऑफर्स थी, वो उन्होंने उनके सामने रखी, उनसे बातचीत की। तीसरी जो मुलाकात रात को हुई, जो रात को उनके पास आए आसिफ अली जरदारी साहब, आके बैठे चौधरी शुजात साहब के पास और उन्होंने उनको ये कहा कि मैंने नवाज शरीफ को बनाया था कि परवेज़ लाई को अपना वज़ीर आला का उम्मीदवार बना देते हैं। नवाज शरीफ साहब मुतफिक नहीं थे। नवाज शरीफ साहब को विदन पार्टी भी इस फैसले पर रेजिस्टेंस का सामना था, मुखालफत का सामना था, लेकिन मैंने उनको बनाया कि परवेज़ लाई को अपना उम्मीदवार बनाएं। उन्होंने मेरे कहने पर परवेज़ लाई को अपना उम्मीदवार बनाया। उसके बाद जब हमने उनको अपना उम्मीदवार बनाया, परवेज़ लाई साहब यहाँ से उठे गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास चल के, वो उनके उम्मीदवार बन गए। एक तो यहाँ पर उन्होंने यू टर्न लिया, वादा खिलाफी किया। जरदारी साहब ने जो शुजात साहब को कहा कि परवेज़ लाई ने डील डन करने के बाद जो है वो उनके उम्मीदवार बने, तो ये गलत है। उन्हें कैसा नहीं करें, वो अगर उन्होंने वज़ारत आला का इलेक्शन लड़ना है तो वो उम्मीदवार हमारे ही होंगे, अखलाकी तौर पर भी और सियासी तौर पर भी, क्योंकि उन्होंने हमारे साथ कमिटमेंट की थी। ये उन्होंने उनको कहा पहले दूसरे फेज़ में जो उनकी मुलाकात उनसे हुई जो शुजात साहब से। तो उन्हें कहें, उन्हें मेरा पैगाम पहुंचा दें कि वो हमारी तरफ से उम्मीदवार बन जाएं मुतफिका तौर पर, और हम इनको सपोर्ट करते हैं। हमजा शहबाज को हम बिठा देते हैं। अब चौधरी शुजात साहब ने जब ये पैगाम परवेज़ लाई और मोनस लाई तक पहुँचाया तो उन्होंने इनकार कर दिया। फिर दूसरी जो मुलाकात हुई उसमें भी यही हुआ। फिर तीसरी दफ़ा जब जरदारी साहब आए, हजूर लाही रोड पे पहुंचे उनके घर पर, तो मोनस लाही और पहला जो उसमें पहले वैसे तो जरदारी साहब 2 बजे तक, रात 1:30-2 बजे तक उनके पास बैठे रहे। अच्छा, पहली जो मुलाकात थी उस मुलाकात में परवेज़ लाई और मोनस लाही थे, लेकिन वो रिफ्यूज़ करके वहाँ से जा चुके थे। अब जब दूसरी मुलाकात में जो लास्ट मुलाकात थी, उस मुलाकात में जरदारी साहब बज़िद थे कि मुझे उनसे, मैं नवाज शरीफ साहब से भी बात करके आया हूँ, मेरी सागडार से भी 3-4 दफ़ा बात हुई है, लंदन में सारी मुशावरत हुई है, तो उनको बुलाएं परवेज़ लाई साहब को और मोनस लाई साहब को, और मैं उनसे बातचीत करना चाहता हूँ। लेकिन चूंकि वो उठकर चले जा चुके हैं, चूँकि सब कुछ चल रहा था, उस दौरान मिल नहीं सकते थे,
اور وہ جا چکے تھے پی سی ہوٹل میں جہاں پر ان کے لوگ ٹھہرے ہوئے ہیں، ان کے پاس عمران خان صاحب کے پاس رات کو اتنا دیر ان کی جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ مشاورت پہ ہوتی رہی. تو اگر وہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے دوران وہ چھوڑ کے ملاقات آتے تو وہ بھی ایک تاثر غلط پڑتا، اس لیے وہ اس رات کو تو ملے نہیں ہیں. پھر زرداری صاحب اپنا پیغام چھوڑ کے چوئی شجاع صاحب کے پاس چلے گئے. اب پیغام میں لاسٹ جو فائنل کال تھی اور فائنلی جو چیزیں ڈیسائیڈ ہوئیں اور جو ترب کا پتہ ہے آصف علی زرداری صاحب نے یہ کہا ہے کہ پرویز الہی صاحب کے پاس 10 نشستیں ہیں، آئندہ الیکشن میں پتہ نہیں پاکستان تحریک انصاف ان کے ساتھ کیا کرتی ہے، ٹھیک ہے، اور آئندہ الیکشن میں یہ بھی نہیں پتا کہ پاکستان تحریک انصاف ان کے ساتھ اتحاد کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے. اور دوسری بات، کبھی بھی پرویز الہی صاحب کے پاس اب دوبارہ ایسا موقع نہیں بنے گا، کیونکہ اب چیزیں جو ہیں وہ بہت کلیئر ہو گئی ہیں. اب 2/3 میجورٹی ہے جو بھی پارٹی لے گی، تو پرویز الہی صاحب دوبارہ پتہ نہیں وزیر اعلیٰ کبھی بنتے ہیں کہ نہیں بنتے. یہ ایک نادر موقع ہے، آپ اپنی پارٹی کا الیکشن بنائیں. آپ جو عمران خان صاحب ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے، تو عمران خان صاحب کسی ٹائم بھی اسمبلی ڈیزالو کرا دیں گے آپ پرویز الہی صاحب سے، تو ان کو فائدہ نہیں ہوگا وزیر اعلیٰ بننے کا. ہماری طرف سے وزیر اعلیٰ بنے، 1.5 سال وہ گورن کریں پنجاب پہ، وزیر اعلیٰ رہے، ہم ان کو کچھ نہیں کہیں گے، وہ ہماری طرف سے ہمارے وزیر اعلیٰ ہوں گے اور ہم ان کے ساتھ مکمل طور پر کوآپریٹ کریں گے. مرکز جو ہے وفاق ہے وہ بھی پرویز الہی صاحب کے ساتھ پوری طرح سے جو ہے وہ تعاون کرے گا اور وہ ان کو لے کر چلیں گے. ان کو کہیں کہ وہ جو ہے وہ ضرور بنے وزیر اعلیٰ، ہم حمزہ کو بٹھا دیتے ہیں لیکن وہ ٹرنیور پورا کریں. یہ جو اسمبلیاں ڈیزالو کرنے والی چیز ہے نا، اس کے اوپر جو ہے وہ اس سے پیچھے ہٹ جائے اور وہ ہمارے امیدوار بن جائے. یہ تمام چیزیں وہ پھینکنے کے بعد آگئے. اچھا، اب امکان جو چند گھنٹوں بعد الیکشن ہے اس میں یہ چیزیں ہوں نہ ہوں، مسلم لیگ نون بائیکاٹ کر لے الیکشن کا، یا پرویز الہی صاحب جو بھی ہو، جو بھی ایک صورتحال ہوگی، اگر پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ بن گئے تو بہت امکان ہے، 90% امکان ہے اس چیز کا کہ یہ جو آپشن ہے آصف علی زرداری صاحب کی، اس کے اوپر کچھ گرین سگنلز ملے ہیں ان کو، اس آپشن کو پرویز الہی صاحب اڈاپٹ کر لیں اور اس آپشن کو اڈاپٹ کرنے کے بعد وہ پھر عمران خان صاحب کو کہہ دیں گے ابھی رکیں، اسمبلی ابھی ڈیزالو نہیں کرنی. تو جب پرویز الہی صاحب ڈیفینیٹلی، اس کا مطلب یہی ہوگا کہ انہوں نے زرداری صاحب کے متفقہ امیدوار بن گئے، وہ پی ڈی ایم کے متفقہ امیدوار بن گئے جب وہ اسمبلیاں ڈیزالو نہیں کریں گے. جب اسمبلیاں ڈیزالو نہیں کریں گے، پھر آہستہ آہستہ ان کی وفاق کے ساتھ بھی ایک جو ہے وہ ہرارکی بنتی جائے گی اور اس طرح سے یہ جو ہے وہ اس کو لے کر چلا جائے گا اور پنجاب جو ہے وہ مرکز کے ساتھ ٹرنیور پورا کرے گا. اور اس کا بہت زیادہ امکان ہے. اور اس سے یہ ہوگا کہ جب وفاق جب پنجاب اسمبلی ڈیزالو نہیں ہوگی تو پھر وفاق پر پریشر نہیں ہوگا الیکشن کا، اور سموتھلی جو ہے وہ جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ بطور وزیر اعظم اپنے کام جو ہے ان کو جاری رکھ سکیں گے.